अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन। मेरे इंतहाई अज़ीज़ नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मन, आज मैं आप हज़रात के सामने बड़ी ही काबिल गौर बात जो है वो रखने लगा हूँ। जिस तरह के आज आप हज़रात जानते हैं कि सोशल मीडिया पर एक अजीबो गरीब तमाशा जो है वो हमारे यहाँ लगा हुआ है। इस पर क्या है, लड़के भी, लड़कियाँ भी, मर्द भी, औरतें भी, हाँ जी, बाप बेटियाँ भी और भाई बहनें भी, सब मिलकर क्या है हया का जनाजा निकाल रहे हैं। और एक बड़ा अजीबो गरीब ट्रेंड जो हमारे यहाँ चल पड़ा है। आप हज़रात जानते हैं कि एक ख़बर चलती है जी कि फ़लाँ मशहूर टिकटॉकर की नाजेबा वीडियो लीक हो गई, और फिर उसके बाद आवाम जो है वो उस वीडियो के पीछे पड़ जाती है। ये फ़लाँ मशहूर टिकटॉकर जिसके 8 मिलियन या 10 मिलियन फॉलोवर हैं जी। और हमारे मुल्क में गंद देखने वालों की कमी नहीं है। हमारे मुल्क में बेशुमार लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं कि जो अपनी नफसानी ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए इंटरनेट का सहारा लेते हैं, वीडियोस का सहारा लेते हैं, और फिर इंटरनेट के ऊपर बेहयाई का जो आलिम है वो भी हम जानते हैं। तो एक वीडियो चलती है जी, फलां टिकटॉकर की नजेबा वीडियो लीक हो गई, और फिर आवाम धड़ाधड़ उसको देखती है। और फिर दूसरे दिन या चंद दिनों बाद खबर लीक होती है जी कि वो नजेबा वीडियो लीक करने वाला लड़का भी सामने आ गया। फिर वो उसको क्या है वार्निंग देता है कि अगर तूने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हारी दूसरी वीडियोस जो मेरे पास हैं वो भी मैं लीक कर दूंगा। फिर इस पर क्या है मुकमका होता है, और फिर वो वीडियो क्या है डिलीट होती हैं। ये सारा निज़ाम, ये सारा ड्रामा जो लगा रहता है, और आवाम इसको फिर क्या है इंजॉय करती है, ये आप जानते हैं। और ये सारा कुछ जो होता है, इसका जो असल मकसद और जो मुद्दा होता है वो डॉलर कमाना होता है कि किसी तरीके कोई ऐसी चीज़ सामने लाई जाए जिसे आवाम देखे। व्यूज़ जितने ज़्यादा आएंगे उतनी ज़्यादा कमाई आएगी। और फिर बाज़ मौक़ों पर आप जानते हैं कि बड़े मुअज़्ज़ज़ लोग, हमारे सियासतदान, हमारे कुछ मुअज़्ज़ज़ लोग जो ऐसे होते हैं कि जिनका माशरे में एक बड़ा मकाम होता है, मर्तबा होता है, उनकी वीडियोस भी क्या है सामने आती हैं, उनकी वीडियोस भी लीक की जाती हैं, उन्हें भी वार्निंग दी जाती है। तो जब वार्निंग दी जाती है कि हम तुम्हारी नजेबा वीडियो लीक करेंगे, तो फिर कितना खौफ और कितना डर उस बंदे के ऊपर छा जाता है, कितनी फिक्र उसको अपनी इज्जत की, आबरू की, इफ़्फ़त की पड़ जाती है। और फिर क्या है वार्निंग देने वालों को क्या है वो हर हाल में राज़ी करने की कोशिश करता है। तो ये सारी तमहीद बयान करने का मेरा मकसद ये है कि ये निज़ाम हमारी आंखों के सामने है, लेकिन एक चीज़ वो भी है जो रब्बे कायनात ने अपनी किताब मुक़द्दस के अंदर बयान की है, और अल्लाह ने मुझे, आपको, हम सब को वार्निंग दी है। और वो वार्निंग क्या है? कुरान मजीद फुरकान हमीद उठा कर देखें, मुतअद्दद जगहों पर अल्लाह की ज़ात ने इस मसले को बयान किया है। 30वें पारे की सूरह तकवीर आप उठाकर देखें, अल्लाह ने उसमें एक छोटी सी खबर नशर की है, और अल्लाह फरमाते हैं वइज़ा सुहुफ़ नुशिरत, जब सहीफ़े नशर किए जाएंगे। नुशिरत, तो नशर का माना तो आप जानते हैं ना, जिस तरह कहा जाता है जी खबरनामा नशर किया जाएगा। तो अल्लाह कहते हैं वइज़ा सुहुफ़ नुशिरत, जिस वक़्त सहीफ़े नशर किए जाएंगे, जिस वक़्त अमाल नामे खोले जाएंगे, और जिस वक़्त इज़ा सुहुफ़ नुशिरत, तुम्हारी वीडियोस
چلائی جائیں گی، تمہاری زندگی کی ساری فلم نشرت ریلیز کر دی جائے گی۔ یہ خبر تو رب نے ہمیں دی ہے کہ ہم نے جتنی زندگی گزاری ہے دنیا میں، اللہ کہتے ہیں وہ تمہاری ساری زندگی، اس کا سارا بایو ڈاٹا، صحیفہ، وہ ساری تمہاری زندگی کی فلم نشرت قیامت والے دن نشر کی جائے گی، ریلیز کی جائے گی، سب کو دکھا دی جائے گی۔ تو اس کے اوپر پھر اللہ کی ذات نے جو جزا اور سزا رکھی ہے، اللہ نے اس کے بارے بھی خبر دے دی ہے۔ تو دنیا میں جو دنیا کی عزت بھی عارضی ہے، دنیا کی ذلت بھی عارضی ہے، دنیا کی بدنامی بھی عارضی ہے، دنیا کی کیا ہے وہ نیک نامی بھی عارضی ہے، یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ دنیا میں اگر ہمیں کوئی وارننگ دے دے کہ میں تمہاری ویڈیو ریلیز کر دوں گا تو کس قدر ہمارے اوپر خوف طاری ہوتا ہے، لیکن وہ خبر جو رب نے دی ہے اس کو سن کر، اس کو پڑھ کے ہمارے اوپر کیوں خوف طاری نہیں ہوتا؟ ہم کیوں اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے؟ اور دوسرے مقام پر تو اللہ کی ذات نے کہا ہے اقرا کتابک، ہم وہ تمہاری زندگی کی جو فلم ہے، تمہاری زندگی کا جو کتابچہ ہے، تمہاری زندگی کا جو صحیفہ ہے، تمہارے ہاتھوں میں پکڑا دیں گے کہ خود اسے پڑھ لو، خود اسے کیا ہے دیکھ لو، خود اسے کیا ہے ملاحظہ کر لو۔ اور دنیا میں تو اگر کوئی ہمیں اس بات کی وارننگ دیتا ہے کہ میں تمہاری ویڈیو کیا ہے ریلیز کر دوں گا، تو ہم کہہ سکتے ہیں جی یہ ایڈٹ شدہ ہے، یہ خود کیا ہے بنائی گئی ہے، یہ میری ویڈیو نہیں ہے۔ لیکن قرآن میں اللہ کی ذات نے ارشاد فرمایا ہے، سورہ یاسین ہر بندے کو آتی ہے، ہر بندہ پڑھتا ہے۔ اللہ کی ذات سورہ یاسین کے اندر فرماتے ہیں الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، کہ قیامت والے دن ہم زبان کے اوپر مہر لگا دیں گے، زبان کو بند کر دیں گے، اور پھر جب زبان بند ہو جائے گی تو انسان کے ہاتھ اور پاؤں، تشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، اس نے جو کچھ بھی کیا ہوگا نا اس سب کی گواہی دے دیں گے۔ ہاتھ اور پاؤں بتا دیں گے کہ اس شخص نے یہ بھی کیا ہے، یہ بھی کیا ہے۔ وہ ساری چیزیں، وہ سارے ہمارے اعمال، وہ سارے ہمارے کسب ہمارے ہاتھ اور پاؤں بتا دیں گے۔ اور سورہ زلزال کے اندر اللہ کی ذات نے فرمایا ہے کہ یومئذ تحدث اخبارہا، یہ زمین جس کے اوپر ہم اعمال کرتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، زندگی بسر کرتے ہیں، یہ زمین قیامت والے دن ہماری ویڈیو ریلیز کرے گی۔ یہ زمین ہماری ساری خبریں کیا ہے بتلائے گی، بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، کہ رب نے اس کو حکم دیا ہوگا۔ تو میرے معزز سامعین و ناظرین، دنیا میں دیکھیں ہم کتنے خوف زدہ ہو جاتے ہیں، ہمارا کوئی عیب، ہمارا کوئی کسب، ہمارا کوئی عمل سامنے نہ آ جائے، ہماری کوئی ویڈیو لیک نہ ہو جائے، لیکن وہ اصل حقیقت جس کی خبر رب نے دی ہے، وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اسے سن کر ہمارے جسم پر کوئی خوف طاری نہیں ہوتا، کوئی کپ کپی طاری نہیں ہوتی، کوئی غم اور فکر ہمیں لاحق نہیں ہوتا۔ اور یہ ایسا ہونا ہے، اللہ نے ہماری زندگی کی یہ ساری فلم ریلیز کرنی ہے، نشر کرنی ہے، نہ ہم اس سے بچ سکتے ہیں، نہ چھپ سکتے ہیں، نہ بھاگ سکتے ہیں۔ تو پھر ہمیں اپنے اعمال کو درست کرنا چاہیے، ہمیں پھر اپنے اعمال کو اس طرح کا بنانا چاہیے، اپنی زندگی اس طرح گزارنی چاہیے کہ قیامت والے دن یہ ہماری فلم، یہ ہماری ویڈیو ریلیز بھی ہو جائے تو ہمیں کوئی غم، کوئی خوف، کوئی فکر نہ ہو۔ اللہ کی ذات ہم سب کو اپنے احکام اور اپنے حبیب کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کی ذات ہمیں دنیا میں بھی عزتیں عطا فرمائے اور آخرت میں بھی عزتیں اور کامیابیاں عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔